बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। मेरी तरफ़ से तमाम मोमिनीन व मोमिनात को सलाम। या अली अलैहिस्सलाम मदद। मोमिनीन, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि मुस्लिम बिन अकील कौन हैं, आखिर वो किनके भाई हैं, किनके बेटे हैं, और शिया हज़रात में इनका वाक़या इतना अलमशहूर क्यों है। चांद रात वाले दिन सब लोग इनका शोक क्यों मनाते हैं, इनके बच्चों को किसने कत्ल किया, क्यों कत्ल किया, इन सब सवालात के जवाबात आपको आज की इस वीडियो में मिलने जा रहे हैं। तो वीडियो को ज़रा भी स्किप मत कीजिएगा, और अगर आप इसी तरह की मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक के बटन को प्रेस कर सकते हैं, और अगर आज की वीडियो में हमसे कोई गलती कोताही हो जाए तो आप इसको कमेंट सेक्शन में हाईलाइट कर सकते हैं। तो बिना आपका वक्त ज़ाया किए बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। पहले तमाम आले मोहम्मद पर दरूद व सलाम भेजती हूँ मैं, और फिर आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नाज़रीन गिरामी, हज़रत मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम मौला अली अलैहिस्सलाम के दामाद हैं, यानी वो बीबी रुकैया सलामुल्लाह अलैह के शौहर हैं, जो कि बीबी पाक दामन के नाम से मशहूर हैं। हज़रत मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम कूफे के बिगड़े हुए हालात को देखकर अपने बच्चों को हज़रत मोहम्मद और हज़रत इब्राहीम को काजी शरीक के यहाँ हिफाजत की गर्ज से भेज चुके थे। तारीख़ के कुतब में ये भी अता है कि मोहम्मद और इब्राहीम दोनों मासूम थे। उनको भी मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद शहीद कर दिया गया था। नाज़रीन गिरामी, यहाँ पर आपके दिमाग में जो सवालात उठ रहे हैं उनको मैं ख़त्म कर दिए जाती हूँ कि मुस्लिम बिन अकील के दो साहबजादे थे, इब्राहीम और मोहम्मद, जिनका नाम था वो बीबी रुकैया सलामुल्लाह अलैह के बेटे हैं, यानी मौला अली अलैहिस्सलाम के नवासे हैं, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के भांजे हैं। नाज़रीन गिरामी, ये वो बच्चे हैं कि जब कूफे का बहुत ही ज़्यादा हालात ख़राब हो गए थे, यानी जब करबला की जंग होने वाली थी, तो तब मुस्लिम बिन अकील को फांसी पर लटका दिए जाने के बारे में बातें हो रही थी, यानी उन्हें कैद कर लिया गया था। तो मुस्लिम बिन अकील ने अपने बच्चों को उन शख्सियात के पास भेज दिया जिनका नाम मैं अभी ले चुकी हूँ, कि उनकी हिफाजत के लिए, ताकि मेरे बच्चे बच जाएँ, उनको कुछ ना हो, उनकी जगह मैं कुर्बान हो जाऊं। तो नाज़रीन गिरामी, आज की इस पूरे वाक़या में आपको बहुत सारी सच्चाइयों से पर्दा उठता हुआ दिखेगा कि मुस्लिम बिन अकील आखिरकार कौन है, और शिया हज़रात क्यों बड़ी ईद को बहुत कम मनाते हैं, क्यों वो कहते हैं कि हम बड़ी ईद थोड़ा मतलब सोग में मनाते हैं। इन तमाम सवालात के आपको जवाबात आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो मैं आपसे दोबारा कह रही हूँ कि आपने आज की वीडियो स्किप नहीं करनी, क्योंकि बहुत से सुन्नियों में या शियों में एक दूसरे के लिए बगावत फैली हुई है, जो कि आज मैं कुरान और हदीस से पढ़कर आपको बताने जा रही हूँ कि आखिर ये माजरा क्या है, बड़ी ईद का क्या मसला है या छोटी ईद का क्या मसला है, और सबसे बढ़कर कि शिया हज़रात बड़ी ईद पर काले कपड़े क्यों पहनते हैं, क्यों वो सोग मनाते हैं, आखिर मुस्लिम बिन अकील है कौन है, वो मैंने आपको बता दिया है। लेकिन इनके शहादत से मुसलमान ये ईद थोड़ा कम क्यों मनाते हैं, तो इन तमाम सवालात के जवाबात मैं आपको आज की वीडियो में बताने जा रही हूँ। तो वापस अपनी मौजू की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन गिरामी, हम अपने मौजू पर यहाँ पर थे कि मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद शहीद कर दिया गया, यानी उन बच्चों को बाद में मुस्लिम बिन अकील के शहीद कर दिया गया था। रोज़ा उस शहदा में एक हुसैन काशफी ने इस वाक़े की तफसील यूँ बयान की है कि हज़रत मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम ने उन दोनों शहजादों को ये कहकर काजी शरीक के पास भेज दिया कि बैठो, तुम इधर ठहरो, मैं तुम्हारे चचा हानी की रिहाई के लिए जंग करने जा रहा हूँ। नाज़रीन गिरामी, चचा हानी यानी हज़रत हानी हज़रत मुस्लिम बिन अकील के भाई हैं और बीबी रुकैया के देवर हैं, और वो इमाम अली अलैहिस्सलाम के भी वो दामाद के भाई लगते हैं। तो आगे हम मौजू की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन गिरामी, आपको एक और बात बताते चलें कि जो हज़रत मुस्लिम बिन अकील हैं वो मौला अली अलैहिस्सलाम के सगे चचा के भी बेटे हैं, यानी चचाजाद भाई हैं,
اور اب ہم دوبارہ سے اپنے موضوع کی طرف بڑھتے ہیں کہ وہ دونوں اسی لمحے سے اپنے باپ کی واپسی کا انتظار کر رہے تھے۔ دن گزرا، پھر رات گزر گئی، پر حضرت مسلم بن عقیل کو نہ واپس آنا تھا نہ آئے۔ بچے پریشانی میں کچھ کھا پی بھی نہ رہے تھے۔ قاضی شریف بھی بچوں کی حالات دیکھ کر آہ بھر کر سر جھکا لیتے، کیونکہ وہ بچوں کو اصل بات بتانے کی ہمت نہیں کر پا رہے تھے۔ 2 دن کچھ نہ کھایا اور انتظار کیا، اور انتظار طویل ہو گیا تو ابراہیم اپنے بھائی محمد کو دیکھ کر رونے شروع ہو گئے۔ ابراہیم روتے ہوئے بڑے بھائی سے کہنے لگا، بھائی خدا جانے کہ ابا جان کب آئیں گے، میں تو مدینے کی گلیوں اور دوستوں کے لیے اداس ہو گیا ہوں۔ میرا دل چاہتا ہے کہ میں مدینے پہنچ جاؤں، اڑ کر مدینے پہنچ جاؤں۔ میرے دوست کیا کہیں گے کہ ابراہیم ہمیں کوفہ جا کر بھول گیا۔ ایسی ہی معصوم باتیں آپس میں کرتے جیسے سو کر قاضی شریف اور ان کے گھر والوں کا کلیجہ منہ کو آنے لگتا۔ اسی دوران میں کوفے کی گلیوں میں اعلان ہونے لگا کہ جو شخص مسلم بن عقیل کے دونوں بیٹوں کو گرفتار کر کے لائے گا اسے انعام و اکرام سے نوازا جائے گا، اور جو شخص ان کو اپنے گھر میں پناہ دے گا اسے سخت سزا دی جائے گی۔ اس پر جاسوس بچوں کو ہر طرف تلاش کرنے لگے۔ اب قاضی شریف سے نہ رہا گیا اور وہ دل تھام کر بڑے پریشانی کے حالات میں شہزادوں کے ساتھ عرض کرنے لگا، میں بڑے افسوس کے ساتھ تمہیں یہ خبر سنانے پر مجبور ہو گیا ہوں کہ تمہارے بابا حضرت مسلم بن عقیل علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا ہے، اور ہزاروں کوفی جو کل تک تمہارے ہاتھ چومتے تھے، تمہارے دامن چو چو کر اپنی آنکھیں سے لگاتے تھے، اور وہ آج تمہیں ڈھونڈتے پھر رہے ہیں قتل کرنے کے لیے۔ وہ سب مکار لوگ تمہارے بابا کے ہاتھ پر بیعت کر کے ان کی خاطر کٹ مرنے کا اعلان کرتے تھے، سب کے سب تمہارا ساتھ چھوڑ چکے ہیں۔ اب سوائے اس کے کوئی چارہ نہیں کہ تم چھپکے سے مدینے چلے جاؤ۔ اگر میں مزید تمہیں یہاں ٹھہراؤں تو کیسے لمحے بھی تمہاری گرفتاری عمل میں آ سکتی ہے۔ انہوں نے اپنے بیٹے اسد کو بلا کر کہا، میں نے سنا ہے کہ آج باب الاراکین سے ایک کارواں مدینہ روانہ ہونے والا ہے۔ ان دونوں بچوں کو وہاں لے جاؤ اور کسی ہمدرد کے حوالے کر دو، جو نہ صرف ہمدرد ہو بلکہ محب اہل بیت کے سپرد کر کے اس کو حالات سے آگاہ کر دینا اور تاکید کر دینا کہ ان کو بحفاظت مدینہ منورہ پہنچا دے۔ اسد جب ان بچوں کو لے کر پہنچا تو معلوم ہوا کہ قافلہ تھوڑی دیر پہلے چلا گیا۔ وہ بچوں کو لے کر تیزی سے آگے بڑھا، اور جب قافلے کی گرد نظر آئی تو بچوں کو گرد دکھا کر کہا، دیکھو وہ قافلے کی گرد نظر آ رہی ہے، تم لوگ جلدی سے جا کر اس میں مل جاؤ، میں واپس جاتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ واپس چلا آیا اور بچے تیزی سے آگے چلنے لگے، مگر تھوڑی دیر بعد ہی قافلہ غائب ہو گیا اور انہیں قافلہ نہ ملا۔ معصوم بچے ان حالات اور تنہائی سے گھبرا کر رونے لگے۔ ابن زیاد کا اعلان سن کر مال و ہوس کی لالچ رکھنے والے سپاہی بچوں کی تلاش میں نکلے ہوئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد انہوں نے بچوں کو پکڑ لیا اور ابن زیاد کے پاس پہنچا دیا۔ اس نے حکم دیا کہ ان کو تب تک جیل میں رکھو جب تک کہ میں امیر المومنین یزید نعوذ باللہ سے پوچھ نہ لوں کہ ان کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں۔ جیل کا داروغہ کا مشکور نام تھا۔ جیل کا داروغہ محب اہل بیت تھا۔ اسے بچوں کی بے بسی پر بہت ترس آیا اور اس نے فیصلہ کیا کہ بچوں کی جان بچانی ہے، چاہے اپنی جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ وہ رات کے اندھیرے میں بچوں کو جیل سے نکالا کر اپنے گھر لایا، کھانا کھلایا، اپنی انگوٹھی بطور نشانی دی اور انہیں قدسیہ کے راہ پر لا کر کہا کہ تم لوگ اسی رستے پر چلے جاؤ، جب قدسیہ پہنچ جانا تو کوتوال سے ملنے اسے ہماری انگوٹھی دکھانا اور سارے حالات بتانا، وہ ہمارا بھائی ہے، وہ تم لوگوں کو بحفاظت مدینہ پہنچا دے گا۔ دونوں شہزادے قدسیہ کی راہ پر چل پڑے، مگر چونکہ انہیں بھی اس چھوٹی عمر میں شہادت سے سرفراز ہونا تھا اس لیے وہ رستہ بھول گئے۔ رات بھر چلنے کے بعد جب صبح ہوئی تو دونوں بھائی گھوم پھر کر اسی جگہ پہنچے جہاں سے کوفہ کے باہر قدسیہ کے راستے پر چلے تھے۔ یہ دیکھ کر ان کے معصوم دل دہل گئے۔ وہ خوف زدہ ہو گئے کہ کہیں پر کوئی پکڑ کر ابن زیاد کے پاس نہ پہنچا دے۔ انہیں قریب ہے ایک کھوکھلا درخت نظر آیا،
वहीं पास एक कुआं था। दोनों उसी दरख्त की आड़ में जाकर बैठ गए। थोड़ी देर बाद एक लौंडी पानी भरने आई। उसने जब बच्चों को देखा तो करीब आई और उन दोनों की नौरानी चेहरों में शाने शहजादगी देखकर कहा, शहजादों, तुम लोग कौन हो और यहाँ कैसे छुपे बैठे हो? उन्होंने कहा, हम यतीम और बेकस हैं और राह भटके हुए मुसीबत ज़दा मुसाफिर हैं। लौंडी ने कहा, तुम्हारे बाप का नाम क्या है? बाप का नाम सुनते ही उनकी आंखों से आंसू बहने लग गए। उसने कहा कि तुम मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम के बेटे हो। तो वो और फूट फूट कर रोने लगी। लौंडी ने कहा, मैं जिसकी लौंडी हूँ वो मुहिब्बे अहले बैत है। आओ चलो उनके पास ले जाती हूँ। दोनों भाई उसके साथ चल पड़े। लौंडी उन्हें अपनी मलिका के पास ले गई और सारा वाक़या बताया। मलिका को इन शहजादों की आमद पर बहुत खुशी हुई। इस खुशी में उस नेक मलिका ने लौंडी को आज़ाद कर दिया और दोनों शहजादों के साथ बड़ी मोहब्बत से पेश आई और तसल्ली दिलाती कि फ़िक्र ना करो। लौंडी से कहा कि इन दोनों की यहाँ तशरीफ़ आवरी का राज पोशीदा रखना, मेरे शौहर हारिस को ना बताना। इधर इब्ने ज़ियाद को जब मालूम हुआ कि मशकूर दरोगा ने दोनों बच्चों को रिहा कर दिया है तो उसने मशकूर को बुला कर पूछा कि तुमने मुस्लिम के बच्चों को क्या किया? तो उसने कहा कि मैंने अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा और खुशनुदी के लिए उनको रिहा कर दिया है। इब्ने ज़ियाद ने कहा कि तुम मुझसे डरा नहीं? उसने कहा, जो अल्लाह से डरता है वो किसी से नहीं डरता। इब्ने ज़ियाद ने कहा, तुझे उन बच्चों की रिहाई पर क्या मिला? मशकूर ने कहा, मुझे उम्मीद है कि इनके रहने करने के सबब हज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन मेरी शिफ़ात फरमा देंगे। अलबत्ता तो मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम को शहीद करने के सबब इस नेमत से महरूम रहेगा। इब्ने ज़ियाद इस जवाब पर गज़बनाक हो गया और कहा कि मैं अभी तुझे सख्त सज़ा देता हूँ। उस पर मशकूर ने कहा, एक नहीं, अगर मशकूर की 1000 जानें भी हो तो सब उन पर कुर्बान हैं। इब्ने ज़ियाद ने कहा कि इसे इतने कोड़े मारो कि ये मर जाए और फिर भी इसका सर तन से जुदा कर दो। जल्लाद ने जब कोड़े मारने शुरू किए तो मशकूर ने पहले कोड़े पर कहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरे पर कहा, इल्लल्लाहु आलमीन, मुझे सब्र अता फरमा। तीसरे कोड़े पर कहा, खुदाए वंद, मुझे बख्श दे। चोट पर कहा, इलाहुल आलमीन, मुझे अहले बैत नबूवत की मोहब्बत में ये सज़ा मिल रही है। पांचवें पर कहा, या इलाही, मुझे अपने रसूल और उनकी बैत तहार के पास पहुंचा दी। फिर इसके बाद खामोश हो गया और जल्लाद ने उनको कत्ल कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उधर वो नेक बीबी दिलो जान से दिन भर उन दोनों भाइयों की खिदमत में लगी रही और हर तरह से उनकी दिलजोई करती रही। फिर रात में खाना खिलाकर उनको अलग कमरे में सुलाकर वापस ही आई थी कि उसका शौहर हारिस आ गया। उन्होंने पूछा, आप सारा दिन कहाँ रहे? हारिस ने कहा कि दरोगा मशकूर ने मुस्लिम बिन अकील के बच्चों को कैद से रिहा कर दिया तो अमीर उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने ऐलान किया कि जो शख्स उनको पकड़ कर लाएगा उसे बहुत इनाम दिया जाएगा। मैं उन्हीं बच्चों की तलाश में दिन भर परेशान रहा, यहाँ तक कि इस भाग दौड़ में मेरा घोड़ा भी मर गया और मुझे उनकी तलाश में पैदल चलना पड़ा। औरत ने कहा, अल्लाह से डरो और अहले बैत के बारे में ऐसा ख्याल दिल से निकाल दो। उसने कहा, चुप रह तू, तुझे क्या मालूम? इब्ने ज़ियाद ने कहा है कि जो शख्स उन बच्चों को लाएगा वो उसे माला माल कर देगा और लोग भी बच्चों की तलाश में लगे रहे हैं। औरत ने कहा कि कितने बदनसीब लोग हैं जो दुनिया की खातिर उन यतीम बच्चों को दुश्मन के हवाले करने के लिए तैयार है। खुदावंद को क्या मुंह दिखाएंगे? हारिस का दिल तबाह हो चुका था। बीवी के समझाने का उस पर कोई असर न हुआ। उसने कहा कि नसीहत की ज़रूरत नहीं है, मैं नफ़ा नुकसान खुद समझता हूँ, चल तू खाना ला। और वो खाना खाकर सो गए। आधी रात के बाद बड़े भाई मोहम्मद ने ख्वाब देखा और बेदार होकर छोटे भाई को जगाते हुए कहा कि उठो, मैंने ख्वाब देखा है कि नबी करीम मौला अली, बीबी फातिमा तो ज़हरा और हज़रत हसन अलैहिस्सलाम के साथ जन्नत की सैर कर रही हैं और हजूर पाक ने अब्बा जान से फरमा रहे हैं कि तुम चले आए और अपने बच्चों को जालिमों में छोड़ आए। तो अब्बा जान ने अर्ज़ किया कि वो भी अनकरीब आने वाले हैं। छोटे भाई ने कहा कि भाई जान, मैंने भी इस तरह का ख्वाब देखा है, क्या सचमुच हम लोग सुबह कत्ल कर दिए जाएंगे? हाय, हम एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। एक दूसरों की बाहों में बाहें डालकर आपस में रोने लगे, गिड़गिड़ाने लगे। मौत के नींद सुला दी गई उन्हें। आखिरकार जब सुबह हुई तो हारिस को पता लगा कि ये बच्चे उनके घर में हैं। वो फटाफट से इन्हें उनके पास ले गया। वो बदबख्त नामुराद
اس نے ابن زیاد کے آگے ان بچوں کو پیش کر دیا اور اس طرح سے ہمارے شہزادے شہید ہو گئے۔ ناظرین گرامی، آج کے اس ویڈیو میں امید کرتی ہوں کہ بہت سارے سوالات کے جوابات آپ کو مل گئے ہوں گے، لیکن ایک اہم سوال یہ ہے کہ آخر کار ان بچوں کی اتنی کیوں اہمیت ہے؟ کیوں شیعہ حضرات یا سنی بھی جو عقیدت رکھتے ہیں، اہل بیت سے محبت کرتے ہیں، مولا علی کی اولاد سے، حضرت محمد کی اولاد سے محبت کرتے ہیں، وہ اس بات پر عمل ضرور کرتے ہیں کہ وہ عید کے پہلے دن کالے لباس پہنتے ہیں؟ کیوں پہنتے ہیں؟ کیونکہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داماد بھائی مولا علی المشکل کشا ہیں۔ آگے سے ان کے داماد اور ان کے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل ہیں اور ان کی بیٹی کے شوہر ہیں۔ ان کے نواسے شہید کر دیے گئے معصوم بچے، یعنی کہ حضرت محمد مصطفیٰ کے بھی وہ نواسے لگتے تھے، ان کی نواسی کے بچے ان کے نواسے لگتے تھے۔ ناظرین گرامی، ہمیں حضرت محمد مصطفیٰ کی آل کے غم میں غم منانا چاہیے اور خوشی میں خوشی منانی چاہیے۔ یہ تمام امت مسلمہ کے لیے ایک اہم پیغام ہے کہ ہمیں محمد مصطفیٰ کی آل کے غم میں غم منانا چاہیے اور خوشی میں خوشی۔ اس سے زیادہ میں آپ لوگوں کو اور کچھ نہیں کہہ سکتی، کیونکہ یہ تمام جو بھی سوالات جوابات جو آپ کو آج کی ویڈیو میں بتائے گئے ہیں یا پورا واقعہ بتایا گیا ہے، قرآن و حدیث سے ثابت ہے، باقی طبقے صحابہ کی لکھی ہوئی کتابوں سے ثابت ہے۔ اور امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آج کی ویڈیو میں کوئی بھی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں ہائی لائٹ کر سکتے ہیں، ہمیں ہماری غلطی کو بتا سکتے ہیں تاکہ ہم آنے والی نیکسٹ ویڈیو میں اپنی غلطی کو سدھار سکیں۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہوگی تو آپ اسے لائک کریں گے، اپنے دوستوں میں شیئر کریں گے، تاکہ جو لوگ اپنے ذہن میں غلط وہم و گمان رکھتے ہیں وہ صاف ہو سکیں اور وہ بھی اہل بیت سے محبت کر سکیں، کوئی بھی نفرت نہ دل میں رکھ سکیں، کوئی بھی غلط مفروضہ دل میں نہ بنا سکیں۔ آج کی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہوگی تو آپ اسے لائک کر سکتے ہیں، اپنے دوستوں میں شیئر کر سکتے ہیں، کامنٹ سیکشن میں کچھ بھی لکھ سکتے ہیں، یا ہماری کوئی اگر غلطی ہو گئی ہو تو اسے ہائی لائٹ کر سکتے ہیں، کوئی سوال ہو تو اسے ہائی لائٹ کر سکتے ہیں، یا کوئی بھی اسلامی واقعہ ہو تو اس کے بارے میں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، تاکہ ہم جلد از جلد قرآن و حدیث سے دیکھ کر اسے ثابت کر کے پورے واقعے کو آپ کے سامنے لا سکیں۔ اکثر اسلامک وائس کو دیجیے اجازت، ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوں گے۔ درود و سلام ہو محمد و آل محمد پر۔